अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफॉर्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं आपके सामने वही सिलसिला जो मैं कई रोज़ से शुरू किए हुए हूँ, यानी कि अयूब फसाहत या अयूब शेर, जी हाँ, उनमें से एक और ऐप के साथ जो है वो हाज़िर हो रहा हूँ। याद रखें, याद रखें, याद रखें, शायर बनना बहुत मैं समझता हूँ आसान है, लेकिन इस हद तक शायर जो है वो शायर बन जाए कि उसका कलाम जो है वो अयूब सुखन या अयूब फसाहत से या अयूब शेर से पाक हो, ये बहुत मुश्किल मंजिल है। जी हाँ, और इसका एक ही तरीका है और इसका वाहिद तरीका यही है कि आदमी को तमाम अयूब का जो है वो कमा हक़्क़ु हो इल्म हो, ताकि फिर कोशिश के साथ, मेहनत के साथ जो है अपने अशार को उन अयूब से पाक रखे। वीडियो की तरफ बाज़ाब्ता बढ़ने से पहले हमेशा की तरफ से ये इल्तिमास कि अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि उन तक भी मेरी तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। जी हाँ, फिलहाल आज मैं जिस ऐप के साथ आपके सामने हाज़िर हो रहा हूँ उसे कहते हैं ताक़ीद। जी हाँ, जिस तरह इससे पहले मैं आपके सामने तनाफ़ुर हरूफ और फिर तनाफ़ुर हरूफ के साथ साथ तनाफ़ुर मानवी, जी हाँ, और इसी तरह से शुतर गुरबा, जी हाँ, और इसी तरह से शिकस्त नारवा, जी हाँ, ये तमाम तर वीडियोज़ जो हैं वो आपके सामने पेश कर चुका हूँ। तनाफ़ुर मानवी के हवाले से अभी जो वीडियो है वो भी अपलोड नहीं हुई, वो मैंने तैयार की हुई है। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ वो भी जो है अनकरीब आपको जो है वो पेश कर दी जाएगी। तो बहरहाल इन अयूब के बारे में मैं मुफस्सल तौर पर वीडियोज़ जो है वो बना चुका हूँ। मेरी अपने नाज़रीन से ये गुजारिश है कि वो इन तमाम वीडियोज़ को जो है वो बार बार देखिए। जी हाँ, ये बहुत अहम वीडियोज़ हैं, बहुत ही अहम वीडियोज़ हैं। मैं समझता हूँ ये शायर के लिए एक ख़जाना है, जी हाँ, जो एक जगह जो है वो इकट्ठा कर दिया गया है। तो आज का मौजू जैसा मैंने कहा वो ताक़ीद है। जी हाँ, ताक़ीद भी जो है अयूब शेर में से एक जो है एक ऐप है, और ये बहुत ही यूँ समझ लें कि बड़ा ऐप है। जी हाँ, क्योंकि ये एक ऐसा ऐप है कि जो यूँ समझ लें कि शेर की जो सारी जो हलावत होती है, जो उसका हुस्न जो होता है, जी हाँ, उसको मान कर देता है। पहले तो ये समझे कि ये ताक़ीद होती क्या है। ताक़ीद ये होती है, याद रखिएगा, कि जिस तरह से अल्फाज नसर के अंदर आते हैं, हम जो है उन अल्फाज को उलट पुलट कर अपने वज़न के मुताबिक जो है वो दाएँ बाएँ करते हैं। जी हाँ, अब आप कहेंगे कि फिर ये तो होता ही है। जी हाँ, शेर और नसर में तो फ़र्क ही यही है कि नसर के अंदर जो जुमला जो होता है वो एक मख़सूस तरीके के मुताबिक होता है कि पहले फ़ाइल है, फिर फ़ेल है, फिर हर्फ है, जिस तरह से जो भी कायदा होता है। लेकिन अशार के अंदर ये होता है कि हम जो है वो अपने वज़न के मुताबिक, अपनी बहर के मुताबिक जो है वो अल्फाज को दाएँ बाएँ करते हैं। जी हाँ, तो फिर ये ऐप कैसा हुआ? याद रखें कि इसके अंदर ताक़ीद जो ऐप है ये वहाँ से शुरू होता है। जी हाँ, कि अगर वो दाएँ बाएँ किए हुए अल्फाज जो हैं इस हद तक जो है वो दाएँ बाएँ हो जाएं कि उनसे मफ़हूम कुछ का कुछ होने लगे, एक बात। दूसरी बात ये है कि उस शेर को समझना जो है वो मुश्किल हो जाए। जी हाँ, यानी उसको समझने के लिए भी इंसान को जो है एक तरह से जो है अच्छी खासी कोशिश करनी पड़े, अच्छा खासा जहन जो है वो लड़ाना पड़े। जी हाँ, इस बरजस्ता तौर पर जो है और फौरी तौर पर जो है वो शेर के मानी समझ में ना आए। जी हाँ, तो अगर अल्फाज इस हद तक जो है आपके आगे पीछे हो जाते हैं तो फिर उसको जो है वो ताक़ीद कहते हैं। और ताक़ीद की भी जो है वो दो किस्में होती हैं, इसीलिए एक ताक़ीद लफ्ज़ी होती है और एक ताक़ीद मानवी होती है। जी हाँ, आज मैं जो है आपके सामने ताक़ीद लफ्ज़ी लेकर हाज़िर हूँ। ताक़ीद मानवी ये होती है कि वो अल्फाज इस हद तक जो है दाएँ बाएँ हो जाएं कि उसका मफ़हूम कुछ से कुछ हो जाए। जी हाँ, ये बहुत ख़तरनाक चीज़ होती है, इससे बड़े बड़े मसाइल पैदा होते हैं। इस पर मैं इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक मुस्तक़िल वीडियो जो है ताक़ीद मानवी पर आपके सामने पेश करूँगा। तो आज मैं ताक़ीद लफ्ज़ी जो है वो लेकर पेश जो है कर रहा हूँ आपके सामने। तो ताक़ीद लफ्ज़ी जैसा मैंने अर्ज़ किया वो यही है कि आप मिसरे के अंदर अल्फाज को इस हद तक जो है वो दाएँ बाएँ कर दें, आगे पीछे कर दें कि उनको पढ़ते हुए अच्छी खासी ज़हनी मुशक्क़त से गुज़रना पड़े और उसके मफ़हूम तक पहुँचते हुए आपको अच्छा खासा जो है यूँ समझें कि एक तरह से मुजाहिदा जो है वो करना पड़े। जी हाँ, तो उसकी मिसाल क्या है? जी हाँ, क्योंकि जब तक मैं आपके सामने कोई मिसाल नहीं रखूँगा उस वक्त तक जो है आपको ये समझ में नहीं आएगी। तो
یہ ایک ایسی ناگزیر چیز ہے کہ بڑے بڑے اساتذہ کے ہاں بھی اس کی جو ہے وہ مثالیں ہمیں مل جاتی ہیں۔ مثلاً میں آپ کے سامنے مرزا غالب کا ایک مشہور شعر ہے، جی ہاں میں آپ کے سامنے وہ رکھتا ہوں جو کہ تاکید سے لبریز ہے، تاکید لفظی سے لبریز ہے۔ تو غالب کا شعر ہے، لیتا نہ اگر دل تمہیں دیتا کوئی دم چین، کرتا جو نہ مرتا کوئی دن آہو فغاں اور۔ جی ہاں یہ وہی مشہور غزل ہے کہ جس کا مقطع بڑا مشہور ہے اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں، یا رب وہ نہ سمجھیں ہیں نہ سمجھیں گے میری بات، دے اور دل ان کو جو نہ دے مجھ کو زباں اور۔ تو یہ بڑی مشہور غزل ہے۔ تو یہ اس غزل کا یہ شعر ہے، لیتان اگر دل تمہیں دیتا کوئی دم چین، کرتا جو نہ مرتا کوئی دن آہو فغاں اور۔ تو اب اس کے اندر جو ہے وہ تاکید ہے، میں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ اس کے اندر وہ تاکید کیسے ہے۔ اب آپ اس شعر پر غور کریں، پہلے مصرے پر غور کریں کہ اس مصرے کو اگر ہم نثر میں کریں تو اس کی عبارت کیسے بنے گی۔ جی ہاں تو اگر ہم اس کو نثر میں پڑھیں تو اس کی عبارت بنے گی کہ نہ اگر دل تمہیں دیتا کوئی دم چین لیتا۔ اب دیکھا، یعنی کہ نہ اگر دل تمہیں دیتا کوئی دم چین لیتا، تو لیتا جو ہے اس کا اصل مقام کیا ہے، وہ چین کے آخر میں ہے، یعنی بالکل مصرے کے آخر میں ہے۔ لیکن مرزا غالب کہاں لے آئے اس کو، جو ہے وہ بالکل مصرے کے شروع کے اندر لے آئے، لیتا۔ اس کے بعد جو ہے درمیان میں جو ہے ایک پوری جو ہے سطر آ گئی، یا پورا ایک سیٹ آف دا ورڈز آ گیا، یعنی نہ اگر دل تمہیں دیتا، اس کے بعد پھر کوئی دم چین، یعنی لیتا کا تعلق جو ہے وہ کوئی دم چین کے ساتھ ہے۔ جی ہاں لیکن وہ دیکھیں درمیان میں کتنا فاصلہ ہے، اور درمیان میں نہ اگر دل تمہیں دیتا، یہ پورا جو ہے ایک فریز یا ایک سیٹ آف دا ورڈ جو ہے وہ درمیان میں آ گیا ہے۔ بس اسی کو تاکید کہتے ہیں کہ اس کو سمجھنے میں جو ہے کتنی مشکل پیش آ رہی ہے۔ اسی طرح سے آپ دوسرے مصرے کو دیکھیں کہ کرتا جو نہ مرتا کوئی دن آہو فغاں اور۔ تو اب اس کی بھی اگر جو ہے آپ نثر بنائیں تو کچھ یوں بنے گی کہ جو نہ مرتا کوئی دن آہو فغاں اور کرتا۔ دیکھا، تو یہاں بھی جو ہے کرتا جو ہے اس کا تعلق جو ہے وہ دراصل آہو فغاں اور کے ساتھ ہے۔ جی ہاں لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بالکل مصرے کے شروع میں آ گیا ہے، اور کرتا کہ جس کا تعلق آہو فغاں اور کے ساتھ ہے، اس کے اور کرتا کے درمیان جو ہے جو نہ مرتا ایک پورا فریز جو ہے، ایک پورا سیٹ آف دا ورڈز جو ہے وہ درمیان میں آ گیا ہے، یعنی کرتا جو نہ مرتا کوئی دن آہو فغاں، یعنی کرتا کے بعد جو نہ مرتا جو ہے یہ درمیان میں یہ پورا جو ایک سیٹ آف ورڈ جو ہے، ایک فریز جو ہے، یہ ایک درمیان میں زائد ہے۔ جی ہاں حالانکہ کرتا کا تعلق تو آہو فغاں اور کے ساتھ ہے۔ تو شعر و شاعری کے اندر اس طرح سے لفظ آگے پیچھے جو ہے وہ ہوتے ہیں، لیکن اتنے زیادہ ہو جانا کہ ان کو سمجھنے میں پھر اچھی خاصی جو ہے مشقت کرنا پڑے، اچھی خاصی ذہنی ریاضت سے جو ہے انسان کو گزرنا پڑے، تو اسی کو جو ہے وہ تاکید کہتے ہیں۔ اور اگر یہ عمل جو ہے وہ صرف لفظوں کے اندر ہے اور اس کا کوئی اس کے معنی پر اثر نہ پڑے تو پھر اس کو تاکید لفظی کہتے ہیں، اور اگر اس کا اثر جو ہے اس کے معنی پر بھی پڑنا شروع ہو جائے تو پھر اس کو جو ہے وہ تاکید معنوی کہتے ہیں۔ تو وہ کیسے اثر پڑتا ہے اور معنی جو ہے وہ کیا سے کیا ہو جاتے ہیں، یہ ایک بڑی دلچسپ کہانی ہے، یہ ایک بڑا دلچسپ عمل ہے، اور اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے تاکہ آپ جو ہے اس سے بچ سکیں۔ تو انشاءاللہ العزیز میں جس طرح سے اس وقت آپ کے سامنے تاکید لفظی کو لے کر حاضر ہوں، تاکید معنوی کے ساتھ پھر جو ہے کبھی حاضر ہوں گا، اور امید ہے کہ آپ میرے چینل کے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں گے اور میری ویڈیوز کو خود بھی دیکھتے رہیں گے اور آگے سے آگے شیئر بھی کرتے رہیں گے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ جل شانہ ہمیں ہر آفت بلا سے محفوظ رکھے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔